रेंजर्स और पुलिस का पीटीआई शरपसंदों के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन। ब्लू एरिया शरपसंदों से मुकम्मल तौर पर खाली करवा लिया गया। बुशरा बीबी के काफिले में मौजूद लोग मुंतशिर हो गए। पुलिस ने मुजाहिरीन को कलसूम चौक से भी पीछे धकेल दिया। पुलिस ने ऑपरेशन के दौरान 500 से ज्यादा मुजाहिरीन को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तारियां डी चौक, चाइना चौक और जिना एवेन्यू से की गई। मुजाहिरीन की रेड जोन की जानिब पेशकदमी रोक दी गई। बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर की डी चौक से फरार। पुलिस ने भागने वालों की गिरफ्तारी के लिए अटक पुल को बंद कर दिया। अल्लाह ताला उम्मीद है कि कल नया दिन नई सोच के साथ जाएगा। फिर परसों से स्कूल खुलेंगे। अगर कल ऑलरेडी अनाउंस हो चुकी हुई है तो उसको नहीं कर सकते अंडू। दूसरे नंबर पर सेलफोन सर्विस है, वो भी सेलफोन तो चल रहे थे मगर जो नेट वगैरह का मोबाइल सर्विस का था वो वाला सुबह इंशाल्लाह रिस्टोर हो जाएगा। कल तक हम सारा करके रोड इंशाल्लाह सुबह चालू हालत में आपको मिलेगी। प्लीज़ अब आपने कितनी दफ़ा इस तरह की चीज़ें करनी है, बस करें। एक दो लोग नहीं हैं। मैं अभी आपको इसके ऊपर अरेस्ट के ऊपर कोई बात नहीं कह रहा हूँ। मैंने अभी तक आपको यही कहा है कि मफरूर हैं। ऑपरेशन मुकम्मल हो गया। पंजाब पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस और रेंजर्स ने ऑपरेशन कामयाब बनाया। उम्मीद है नया दिन नई सोच के साथ तलू होगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं कि पहली तरजीह बंद सड़कों को खोलना है। सुबह तक मोबाइल फोन सर्विस खोल दी जाएगी। अगले दिन इस्लामाबाद में तालीमी इदारे भी खुल जाएंगे। मेट्रो बस सर्विस भी खोल दी जाएगी। अली अमीन गंडापुर और बुशरा बीबी अभी तक फरार हैं। कारकुनान पहले संजगानी जाने पर रजामंद थे लेकिन बुशरा बीबी ने इनकार कर दिया। बुशरा बीबी ने बानी पीटीआई का हुक्म नहीं माना। पीटीआई वालों से कहता हूं कि अब बस कर दें। अफगान बाशिंदों के हवाले से फैसला कर लिया गया है। मोहसिन नकवी की डी चौक में प्रेस कॉन्फ्रेंस। वफाकी वज़ीर इत्तलात तादार ने कहा कि मुजाहिरीन सब कुछ छोड़कर भाग निकले। अली अमीन का नाम गंडापुर नहीं बल्कि भगोड़ा होना चाहिए। अहम शख्सियात पर हमलों का मंसूबा मंजरेआम पर आने के डर से इन्होंने खुद अपना कंटेनर जला दिया। दहशत गर्दों के मंसूबे खाक में मिल गए। अब इनसे कोई बात नहीं होगी। कंटेनर को इसलिए आग लगाई गई है क्योंकि कंटेनर में इन्होंने तमाम प्लानिंग की थी और तमाम वो दस्तावेज़ात मौजूद थे कि कौन कहां से आएगा, कौन कहां से एंटर होगा, किसके ज़िम्मे कौन से वेपन है। इसका नाम अली अमीन खान भगौड़ा होना चाहिए था। गलती से अली अमीन खान गंडापुर रखा गया है। इनके मंसूबे खाक में मिले हैं, जिनको मैं दहशतगर्द कहता हूँ, जिनसे कोई बातचीत ना हुई थी ना होगी। गाड़ी हादसे में शहीद रेंजर्स एहलकारों की चकलाला गैरिजन में नमाज जनाजा अदा। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की शिरकत। इसहाक डार, मोहसिन नकवी, अताउल्लाह तारर और दीगर आला अस्करी और सिविल हुकाम भी शरीक। शहीद एहलकारों के जस्दे खाकी तदफीन के लिए आबाई इलाकों के लिए रवाना। शोहदा में नाइक मोहम्मद रमज़ान, सिपाही गुलफाम खान और सिपाही शाहनवाज शामिल। पीटीआई शरपसंदों ने रेंजर्स एहलकारों पर गाड़ी चढ़ा दी थी। हादसे में 3 एहलकार शहीद, 5 शदीद जख्मी हुए। वाक़या गुज़िश्ता रोज़ श्रीनगर हाईवे पर पेश आया। पाकिस्तान मजीद किसी खून खराबे और अफरा तफरी का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। पुरतशद्दुद वाक़यात नाकाबिल कबूल और काबिल मज़म्मत हैं। रेंजर्स के शहीद जवानों के लिए पूरी कौम दुआ गो है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। रेंजर्स एहलकारों पर शरपसंदों के हमले की CCTV फुटेज मंजर आम पर आ गई। बुशरा बीबी ने फरार होने से कबल कारकुनों से डी चौक तक चलने का अहद लिया। जब तक बानी पीटीआई हमारे दरमियान नहीं आते हम डी चौक नहीं छोड़ेंगे। मैं आखिरी हूंगी मगर डी चौक नहीं छोड़ूंगी। अगर कोई कहे मैंने डी चौक छोड़ दिया तो वो झूठ होगा। बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी का फरार से कबल कारकुनों से खिताब। गवर्नर रूल के ऊपर आप लोग अब गौर शुरू कर रहे हैं या तो फिर बैन करने के ऊपर गौर कर रहे हैं तहरीक इंसाफ को बहैसियत जमात? कानून और आइन ऑप्शंस देते हैं ना। कौन सी आइन सर? के अंदर गवर्नर्स रूल की भी एक कॉन्स्टिट्यूशनल ऑप्शन है कि जब किसी सूबे में ब्रेक डाउन हो जाए, वो आइन के मुताबिक ना चल रहा हो, तो वफाक वहां पे गवर्नर्स रूल लगा सकता है। ये आइन की इजाजत है। और इसी तरह अगर कोई सियासी जमात मुल्क के अंदर इंतशार और मुल्क के अंदर आइन शिकनी की मुर्तकब हो, उससे निपटने के लिए भी आइन और हमारा पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट जवाज फराम करता है। तो काबीना का इजलास है, उसमें हम गौर करेंगे।
احسن اقبال کا خیبر پختونخوا میں گورنر رول لگانے کا اشارہ. حکومت کے پاس آئین کے تحت گورنر رول لگانے کا آپشن موجود ہے. تحریک انصاف سے نمٹنے کے لیے حکومت کے پاس آئینی اور قانونی آپشن موجود ہیں. کابینہ اجلاس میں خیبر پختونخوا میں گورنر رول بارے غور کیا جائے گا. حکومت کے پاس آئینی طور پر گورنر رول لگانے کے اختیار ہے. علی امین گنڈاپور وفاق کے خلاف چڑھائی کر رہے ہیں. خیبر پختونخوا کے خلاف چارج شیٹ ہونی چاہیے. بانی پی ٹی آئی ناٹک کر کے آئندہ رو حاصل کرنا چاہتے ہیں. بشرا بی بی اور بانی پی ٹی آئی ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں. بشرا بی بی لاشوں پر سیاست کرنا چاہتی ہیں. حکومت نے ضبط کا ثبوت دیا ہے. وفاقی وزیر احسن اقبال کی پروگرام دنیا مہر بخاری کے ساتھ میں گفتگو. پی ٹی آئی کا احتجاج. شاہراہیں بند ہونے سے پیٹرولیم مصنوعات کی سپلائی متاثر. راستوں کی بندش کے باعث پیٹرول اور ڈیزل کی قلت. لاہور کے 40% سے زائد پمپ بند کر دیے گئے. سپلائی بحال نہ ہوئی تو شہر کے مزید پیٹرول پمپس بند ہو جائیں گے. پیٹرول کی بلا تعطل سپلائی ناگزیر ہے. فوری اقدامات اٹھائے چاہیے. صدر پاکستان پیٹرولیم ڈیلرز ایسوسی ایشن لاہور. پیٹرولیم مصنوعات والے ٹینکرز کو بلا روک ٹوک جانے دیا جائے. اوگرا کی چیف سیکرٹریز اور مقامی انتظامیہ سے درخواست. آئل مارکیٹنگ کمپنیوں نے بھی حکومت سے مدد طلب کر لی. پی ٹی آئی کارکنان کے حملے میں کانسٹیبل مبشر بلال کی شہادت. واقعے کا مقدمہ تھانہ ٹیکسلا میں پولیس کی مدیت میں درج. ارتداد دہشت گردی ایکٹ کی دفعات بھی شامل. مقدمے میں بانی پی ٹی آئی عمر امین گنڈاپور، سالار خان کاکڑ، شاہد خاٹک نامزد. کانسٹیبل مبشر کو گزشتہ روز حقلہ انٹرچینج کے قریب پی ٹی آئی کارکنان نے تشدد کا نشانہ بنایا تھا. پولیس اہلکار کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا لیکن جاں بحق نہ ہو سکے. وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس آج ہوگا. ملک میں امن و امان اور سیکیورٹی کی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا. اجلاس میں ای سی سی کے فیصلوں کی توثیق کی جائے گی. تھانہ نیو ٹاؤن میں درج مقدمہ. بانی پی ٹی آئی کے جسمانی ریمانڈ میں 6 روز کی توسیع. عدالت کا بانی پی ٹی آئی کو 2 دسمبر کو پیش کرنے کا حکم. ملزم تفتیش کے عمل میں رکاوٹ پیدا کر رہا ہے. بانی پی ٹی آئی شامل تفتیش ہونے سے انکاری ہیں. بانی پی ٹی آئی کی عدم تعاون کی وجہ سے تفتیشی عمل آگے نہیں بڑھ رہا. پبلک پروسیکیوٹر کے دلائل. انسداد دہشت گردی عدالت کے جج امجد علی شاہ نے اڈیالہ جیل میں سماعت کی. ملزم پر پرتشدد احتجاج کے لیے کارکنان کو اکسانے کا الزام ہے. بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت بغیر کارروائی 29 نومبر تک ملتوی. بشرا بی بی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری برقرار. پاک افغان سرحد سے خوارج کے ایک گروہ کی دراندازی کی کوشش. سیکیورٹی فورسز کی مؤثر کارروائی میں 3 خوارج جہنم واصل. خوارج کا گروہ شمالی وزیرستان کے علاقے حسن خیل سے داخل ہونے کی کوشش کر رہا تھا. پاکستان بار بار مؤثر بارڈر مینجمنٹ کے لیے کہہ چکا ہے. توقع ہے افغان عبوری حکومت اپنی سرزمین خوارج کو استعمال نہیں کرنے دے گی. سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں. ISPR. اہم خبر. پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج منسوخ کرنے کا اعلان کر دیا. آپریشن کے نتیجے میں 500 سے زائد کارکنان کو گرفتار کیا گیا. احتجاج کی قیادت کرنے والے علی امین اور بشرا بی بی بھی فرار ہو گئے. پی ٹی آئی ذرائع کے مطابق پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج منسوخ کرنے کا اعلان کیا ہے. یاسر ملک ہمارے ساتھ موجود ہے. یاسر سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. آپ کو بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج منسوخ کرنے کا اب باقاعدہ طور پر اعلان کر دیا ہے. اب سے کچھ دیر قبل بشرا بی بی اور علی امین گنڈاپور فرار ہو گئے تھے، جس کے بعد ذرائع پی ٹی آئی کا یہ کہنا ہے کہ جو دھرنا تھا اس کو منسوخ کر دیا گیا ہے. احتجاج کی قیادت کرنے والے علی امین اور بشرا بی بی پہلے ہی فرار ہو چکے ہیں اور کارکنان کو بھی منتشر کروا دیا گیا ہے. اور ذرائع کے مطابق تقریباً 500 سے زائد کارکنان کو گرفتار بھی کیا گیا ہے. اور احتجاج کی آڑ میں یہ گرفتاریاں جو ہے یہ عمل میں لائی گئی ہیں. احتجاج میں شرپسند عناصر کو گرفتار کیا گیا ہے اور جن سے اسلحہ بھی برآمد کیا گیا ہے. اور اس وقت کی صورتحال یہ ہے کہ تمام مظاہرین کو منتشر کر دیا گیا ہے. اور ذرائع پی ٹی آئی کے مطابق پی ٹی آئی کی جانب سے باقاعدہ طور پر احتجاج کو منسوخ کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے.